बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज के सबक का उन्वान है निशात उम्मीद, जिसके शायर मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली साहब हैं, और इस नज़्म का इंतखाब मजमूए नज़्म व नसर बराए जमात 12वीं से किया गया है। अशार की वजाहत से पहले नज़्म की हैयत का जायजा लेते हैं। ये नज़्म हैयत के एतबार से मसनवी है। मसनवी की सिन्फ का इस्तेमाल तवील तरीन नज़्मों और बयानिया शायरी के लिए किया जाता है। मसनवी से मुराद ऐसी तवील नज़्म है जिसमें दो अशार आपस में हम काफियाँ हों, दोनों मिसरे, लेकिन बाकी तमाम अशार से उनका मेल खाना ज़रूरी नहीं है। और जैसे कि पहले बयान किया जा चुका है कि इसको बयानिया शायरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आइए अशार की वजाहत देखते हैं। ए मेरी उम्मीद मेरी जान आवाज़, ए मेरी दिल सोज मेरी कारसाज। जान आवाज़ से मुराद है मदद करने वाली, दिल सोज से मुराद है हमदर्द, और कारसाज से मुराद है काम बनाने वाली। इस शेर में शायर उम्मीद को अजीज करार देते हुए कहते हैं कि इंसान जिस चीज की उम्मीद करता है वो जरूर पूरी होती है। उम्मीद ही दिल का दर्द समझने वाली और काम बनाने वाली है। मेरी सिपर और मेरे दिल की पनाह, दर्दों मुसीबत में मेरी तकियागाह। सिपर से मुराद है ढाल और तकियागाह से मुराद है आरामगाह। उम्मीद से मुखातिब होकर अल्ताफ हुसैन हाली कहते हैं कि तू मुझे तहफ़्फ़ुज़ देती है, मेरा ख्याल करती है और मेरी परेशानियों में मुझे इस तरह सुकून देती है जिस तरह एक तकिया एक बेआराम इंसान को चैनो करार देता है। ऐश में और रंज में मेरी शफीक, कोह में और दश्त में मेरी रफीक। ऐश से मुराद आराम, रंज से मुराद दुख, शफीक से मुराद है शफकत करने वाली, कोह से मुराद पहाड़, दश्त से मुराद सहारा, और रफीक से मुराद दोस्त है। उम्मीद ही वो चीज़ है जो पहाड़ों में और मैदानों में इंसान की तन्हाई की साथी बनती है और राहत में इंसान को सुकून पहुंचाने का बायस बनती है। ऐश और रंज दोनों एक दूसरे के मुतजाद अल्फाज हैं, इसलिए पहले मिसरे में सनत तजाद का इस्तेमाल किया गया है। काटने वाली गमे अय्याम की, थामने वाली दिले नाकाम की। इंसान की परेशानियों भरे दिन उम्मीद के सहारे ही कट जाते हैं, और नाकाम इंसान को कामयाबी से हमकनार करने के पीछे उम्मीद का ही किरदार होता है, क्योंकि नाकाम इंसान उम्मीद के सहारे ही अपनी नाकामी को कामयाबी में तब्दील कर सकता है। दिल पर पड़ा आन के जब कोई दुख, तेरे दिलासे से मिला हमको सुख। जब भी मैं किसी मुसीबत या तकलीफ का शिकार हो जाता हूँ तो ये उम्मीद ही है जो मुझे दिलासा देती और मेरी ढारस बनती है, और मुझे इस किस्म की तसल्ली देती है जैसे कोई साथी हो। दुख और सुख यहाँ पर मुतजाद अल्फाज हैं, इस वजह से इस शेर में भी सनत तजाद का इस्तेमाल किया गया है। तूने छोड़ा न कभी गुर्बत में साथ, तूने उठाया न कभी सर से हाथ। मुफलिसी में जब लोग अमूमन सर से हाथ उठा लेते हैं, किसी की मदद नहीं करते और साथ छोड़ जाते हैं, तब उम्मीद ही होती है जो साथ नहीं छोड़ती बल्कि एक मेहरबान की तरह सर पर साया फिगन रहती है और सर पर हाथ रखती है। जी को हुआ गर कभी उसरत का रंज, खोल दिए तूने कनात के गंज। उसरत से मुराद है गरीबी, रंज से मुराद है दुख, कनात से मुराद है कम चीज में राजी हो जाना, और गंज से मुराद है खजाना। गुर्बत में जब भी मेरा दिल शिकवा कुना होता है और अफसोस करता है तो ये उम्मीद ही है जो मेरे दिल में सब्र के खजाने भर देती है, और उम्मीद के सहारे वो दिन भी गुजर जाते हैं। तुझसे है मोहताज का दिल बेहिरास, तुझसे है बीमार को जीने की आस। बेहिरास से मुराद है बेखौफ, आस से मुराद है उम्मीद। मोहताज इंसान उम्मीद के सहारे ही अपने मुश्किल वक्त को काट लेता है। दौलत की
कमाने की फिक्र में नहीं पड़ता, बल्कि कम चीज के अंदर ही राजी हो जाता है। मोहताज अगर उम्मीद अल्लाह ताला से लगा लेता है तो वो लोगों से मांगता नहीं है और अपने मुश्किल वक्त को अपने सहारे ही काट लेता है। इसी तरह जब बीमार दुनिया के तमाम मुआलिजों से और इलाज से नाउमीद हो जाता है तो ये उम्मीद ही है जो उसके अंदर जीने की ख्वाहिश को बरकरार रखती है और वो अपनी बीमारी के साथ लड़ लेता है और अपनी इस बीमारी को ख़त्म कर लेता है। बीमारी से छुटकारा पाने की उम्मीद ही हो तो इससे छुटकारा पाना मुमकिन हो सकता है। खातरे रंजूर का दरमा है तू, आशिके महजूर का ईमा है तू। खातरे रंजूर से मुराद है मुसीबत ज़दा शख्स, दरमा से मुराद है दवा और आशिके महजूर से मुराद है ऐसा आशिक जो कि अपने महबूब से दूर हो। अफसुर्दा लोगों का इलाज उम्मीद ही है और यही उन्हें दोबारा जीने की ख्वाहिश देती है। हिजर और जुदाई के सताए हुए आशिक को उम्मीद ही महबूब से दोबारा मिलने का हौसला देती है। नूह की कश्ती का सहारा थी तू, चाह में यूसुफ की दिल आरा थी तू। दिल आरा से मुराद है तसल्ली देने वाली। इस शेर के अंदर शायर सनद तलमीह का इस्तेमाल करते हुए कहता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तमाम जानदारों के जोड़ों और मोमिनीन के साथ कश्ती पर इंसान को उम्मीद के सहारे ही दोबारा ज़मीन में बसने की नवीद लेते हुए रवाना हुए और हज़रत यूसुफ को जब उनके भाइयों ने कुएं में डाल दिया तो उम्मीद ने ही उन्हें सहारा दिया कि अल्लाह ताला ने उनके लिए ज़रूर कोई ना कोई रास्ता रखा होगा। सनद तलमीह से मुराद वो सनद है जिसमें किसी सियासी, मजहबी, तारीखी या सियासी वाक़े की तरफ इशारा किया गया हो। होती है तू पुश्त पे हिम्मत की जब मुश्किलें आसान नजर आती हैं। जब इंसान जब जिंदगी के खतरात से लड़ने का इरादा कर लेता है और हिम्मत से काम लेता है तो उम्मीद ही उसे तबकी देती है और उसकी पुष्टपनाही करती है, जिससे बाहिम्मत इंसान को मुश्किलात आसान लगती हैं। अज़्म को जब देती है तो मीले जस्त, गुंबदे गर्दू नजर आता है पस्त। अज़्म से मुराद है इरादा, मीले जस्त से मुराद है लंबी छलांग, गुंबदे गर्दू से मुराद है आसमान और पस्त से मुराद है नीचे या झुका हुआ। जब इंसान उम्मीद के सहारे बढ़ने का इरादा कर लेता है तो ये उम्मीद ही है जो उसे ऐसी ख्वाहिश अता करती है कि वो अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए ऊंची छलांग लगा दे और मंजिल के हसूल के लिए हर तरह की हिम्मत उम्मीद ही देती है कि आसमान भी हमारे इरादों के सामने झुक जाता है। तूने दिया आके उभारा जहां, समझे कि मुट्ठी में है सारा जहां। इस मिसरे में जहां का लफ्ज काबिल गौर है। पहला जहां से मुराद जिस जगह है और दूसरे जहां से मुराद है पूरी दुनिया। जहां पर उम्मीद इंसान को आकर सहारा देती है और वसाइल बहम पहुंचाती है तो उम्मीद के सहारे ही इंसान समझता है कि पूरी दुनिया उसकी मुट्ठी के अंदर बंद है और उसकी मुट्ठी में कैद है। वो दुनिया का हर काम करने के लिए तैयार है। जर्रे को खुर्शीद में दे तू खपा, बंदे को अल्लाह से दे तू मिला। खुर्शीद से मुराद है सूरज और यहाँ इसको इस्तारतन रब ताला की ज़ात से इस्तेमाल किया गया है। जर्रे से मुराद वैसे तो छोटा सा रेत का हिस्सा है मगर यहाँ इससे मुराद इंसान ली गई है और सनत इस्तारा के तौर पर इसे इस्तेमाल किया गया है। सनत इस्तारा से मुराद वो सनत है जिसमें किसी लफ्ज को अपने हकीकी मानों की बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल किया जाए और दोनों के माबैन ताल्लुक तशबीह का हो। यहाँ कहा जा रहा है कि उम्मीद ही है जो एक जर्रे को सूरज के रूबरू कर देती है, सूरज का हिस्सा कर देती है। इसी तरीके से उम्मीद ही है जो इंसान को अल्लाह ताला से मिला देती है, उससे जोड़ देती है। जब इंसान पूरी दुनिया से नाउम्मीद हो जाता है तो वो अपने परवरदिगार पर उम्मीद तब भी कायम रखता है। कुरान पाक में भी अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो। नेकियों की तुझसे है कायम असास, तू न हो तो जाए ना नेकी के पास। असास से मुराद है बुनियाद।
یعنی کہ انسان کی دنیا کی ساری نیکیاں امید کے سہارے ہی قائم ہیں. کسی دوسرے انسان کو غلط کام کرتے ہوئے انسان غلط کام نہیں کرتا، کسی کا گناہ انسان کو گناہ کے راستے پر نہیں ڈالتا. اگر امید نہ ہو اپنے پروردگار سے صلے کی، ستائش کی اور تمنا کی اور جنت کی آرزو نہ ہو تو کوئی انسان بھی نیکی کے قریب نہ جائے. دل کو لبھاتی ہے کبھی بن کے حور، گاہ دکھاتی ہے شراب طہور. شراب طہور سے مراد جنت کی پاکیزہ اور پاک شراب ہے. یعنی کہ اگر امید ہی ہے تو انسان نیکی کرے گا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اس کی نیکیاں اس کو جنت کا راستہ ہی دکھائیں گی. تجھ سے ہے آباد کونو مکاں، تو نہ ہو تو ہے ابھی برہم جہاں. دنیا کے معاملات امید پر ہی قائم ہوں. اگر دنیا میں امید نہ ہو تو انسان دنیا اور آخرت میں مایوس ہو جائے. یہ امید ہی ہے جس نے دنیا کو آباد اور قائم رکھا ہے، ورنہ دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے. کوئی پڑا پھرتا ہے بہرے معاش، ہے کوئی اکثیر کو کرتا تلاش. بہرے معاش سے مراد ہے روزی روٹی کی تلاش میں گھومنا، اور اکثیر سے مراد ہے اثر کر دینے والی دوا. انسان کے مسائل بھی غم دوراں کے عکاس ہیں. کوئی روزی روٹی کے لیے سرگرداں ہے تو کوئی بیمار کے لیے اثر کرنے والی دوا کا متلاشی ہے. وعدہ وفا کرتی ہے گو چند تو، رکھتی ہے ہر ایک کو خورسند تو. خورسند سے مراد ہے کامیاب رکھنا یا خوش رکھنا. جو انسان امید کے سہارے پر محنت کرتا چلا جاتا ہے، امید بھی اسے کامیابی کا وعدہ کرتی ہے اور اسے منزل کے پانے کی نوید سناتی ہے. اور ہر انسان کو کامیاب کرنے کے پیچھے امید کا مکمل طور پر ہاتھ ہے. بڑے سے بڑے معاملے کو آسان کرنے کی آسان شرط یہی ہے کہ امید رکھی جائے اور انسان کام کرتا جائے، اور ایک دن اس کی محنت اور امید ضرور منزل تک پہنچا دے گی. تلخ کو تو چاہے تو شیریں کرے، بزم اعزا کو ترب آگیں کرے. تلخ سے مراد ہے کڑوا، شیریں سے مراد ہے میٹھا. بزم اعزا کا مطلب ہے غم کی محفل، اور ترب آگیں شیریں کو کہا جاتا ہے یا میٹھے کو کہا جاتا ہے. اس شعر کے اندر بھی سند تضاد استعمال کی گئی ہے. تلخ اور شیریں، بزم اعزا اور ترب آگیں. ترب آگیں سے مراد ہے خوشی کی محفل. اس میں سند تضاد استعمال کی گئی ہے کیونکہ یہ دونوں الفاظ ایک دوسرے کے متضاد ہیں. جب انسان کی زندگی پر برے وقت آ جاتا ہے تو اس کی غم کی محفل کو خوشی میں بدلنے والی امید ہی ہے. یہ امید ہی ہے جو کڑوی چیز کو میٹھا کر دینے کی صلاحیت رکھتی ہے. انسان برے حالات کا کڑوا گھونٹ امید کے سہارے ہی پی لیتا ہے کہ اس کے دن بدل جائیں گے. آہو زاری سے بھرے ہوئے مجمع کے اندر خوشی کی لہر دوڑانے والی امید ہی ہے. ہوتا ہے نو امیدیوں کا جب ہجوم، آتی ہے حسرت کی گھٹا جھوم جھوم. جب انسان کے اوپر نا امیدی کا ہجوم حملہ آور ہو جاتا ہے اور حسرت کا بادل انسان کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے تو اس وقت انسان کی حالت پریشان کن ہوتی ہے. لگتی ہے ہمت کی کمر ٹوٹنے، حوصلے کا لگتا ہے جی چھوٹنے. انسان ایسے حالات میں ہمت ہارنے لگتا ہے اور حوصلہ چھوڑ کر بیٹھ جاتا ہے. کمر ٹوٹنا اور جی چھوٹنا یہاں پر بطور محاورہ استعمال ہوئے ہیں. ہوتی ہے بے صبری اور طاقت میں جنگ، عرصہ عالم نظر آتا ہے تنگ. عرصہ عالم سے مراد ہے دنیا کا میدان. نا امیدی اور بے صبری انسان کے حواس کو مختل کر دیتی ہے اور دنیا انسان پر تنگ ہو جاتی ہے اور انسان کو کوئی راہ سجھائی ہی نہیں دیتی. جاتا ہے قابو سے دل آخر نکل، کرتی ہے ان مشکلوں کو تو ہی حل. مندرجہ بالا تمام صورتحال میں انسان کا دل اس کے قابو سے نکل جاتا ہے. انسان خود پر قابو نہیں پا سکتا، مگر امید کی کرن ان تمام اندھیروں کو روشنی میں تبدیل کر دیتی ہے اور ان تمام مشکلات کو حل کر دیتی ہے. کان میں پہنچی تیری آہٹ جو ہی، رخت سفر یاس نے باندھا وہیں. جیسے ہی
امید کی دستک انسان کے دل پر پڑتی ہے، نا امیدی وہیں سفر کا سامان باندھ کر روانہ ہو جاتی ہے۔ رخت سفر سے مراد ہے سفر کا سامان باندھنا۔ ساتھ گئی یاس کے پزمردگی، ہو گئی کافور سب افسردگی۔ یاس سے مراد ہے مایوسی، پزمردگی سے مراد ہے بیزاری، کافور سے مراد ہے ختم ہو جانا، افسردگی سے مراد ہے پریشانی یا افسوس۔ امید کی آمد سے صرف نا امیدی ہی روانہ نہیں ہوتی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تھکن، بیزاری اور افسردگی بھی اپنا بوریا بستر لپیٹ کر روانہ ہو جاتی ہیں۔ تجھ میں چھپا ہے راحت جاں کا ہی بھید، چھوڑیو حالی کا نہ ساتھ اے امید۔ سکون اور کامیابی کا راز امید میں ہی مضمر ہے، امید میں ہی چھپا ہوا ہے، اس لیے اے امید حالی کا ساتھ کبھی نہ چھوڑنا۔ مرکزی خیال: اس نظم میں امید کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے کہ امید کی ایک کرن انسان کی زندگی سے حسرت، ناکامی، نا امیدی، پریشانی، غم کے اندھیروں کو دور کر دیتی ہے اور دنیا اور آخرت میں انسان کی کامیابی امید کے ہی مرہون منت ہے۔ اس لیے حالات جیسے بھی ہوں، امید کا دامن کبھی بھی ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ الطاف حسین حالی کے حالات زندگی: خواجہ الطاف حسین حالی 1837 میں پانی پت میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام خواجہ عزت بخش تھا۔ ابھی 9 برس کے ہی تھے کہ والد کا انتقال ہو گیا۔ بڑے بھائی کی امداد حسین نے پرورش کی۔ دلی آ کر مرزا غالب کے شاگرد ہوئے۔ غالب کی وفات پر حالی لاہور چلے آئے اور گورنمنٹ بک ڈپو میں ملازمت اختیار کر لی۔ لاہور میں محمد حسین آزاد کے ساتھ مل کر انجمن پنجاب کی بنیاد ڈالی۔ یوں تو شعر و شاعری کی خدمت کی اور جدید شاعری کی بنیاد ڈالی۔ 4 سال لاہور میں رہنے کے بعد دلی واپس چلے گئے اور اینگلو عربک کالج میں معلم ہو گئے۔ وہاں سر سید احمد خان سے ملاقات ہوئی اور ان کے خیالات سے متاثر ہوئے۔ اسی دوران مسدس مد و جزر اسلام لکھی۔ ملازمت سے فارغ ہونے کے بعد پانی پت میں سکونت اختیار کر لی۔ 1904 میں شمس العلماء کا خطاب ملا۔ 31 دسمبر 1914 کو پانی پت میں وفات پائی۔ سر سید جس تحریک کے لمبردار تھے، حالی اسی کے نقیب تھے۔ سر سید نے اردو نثر کو جو وقار اور اعلیٰ تنقید کے جوہر عطا کیے، حالی کے مرصع قلم نے انہیں چمکایا۔ نہ صرف یہ کہ انہوں نے اردو ادب کو صحیح ادبی رنگ سے آشنا کیا، بلکہ آنے والے ادیبوں کے لیے ادبی تنقید، سوانح نگاری، انشاء پردازی اور وقتی مسائل پر بے تکان اظہار خیال کی بہترین نمونے بھی بطور یادگار چھوڑے ہیں۔ مولانا الطاف حسین حالی کی شاعری کی خصوصیات: مولانا حالی کی نظم نگاری کا خاص مقصد تباہ حال مسلمان قوم میں بیداری کی لہر دوڑانا تھا۔ ان کی شاعری اردو ادب میں ایک تحریک اور رجحان کی حیثیت رکھتی ہے۔ حالی سچائی، واقعہ نگاری اور حقیقت پسندی کے شاعر ہیں۔ حالی کی طبیعت حکیمانہ یعنی کہ عقل مندانہ تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی شاعری میں اخلاق کی پہلو بہت نمایاں ہے۔ حالی کی زبان میں صفائی اور انداز پیام میں نیاپن ملتا ہے۔ نمونہ کلام: ماں باپ اور استاد سب ہیں خدا کی رحمت، ہے روک ٹوک ان کی حق میں تمہارے نعمت، کڑوی نصیحتوں میں ان کے بھرا ہے امرت، چاہو اگر بڑائی تو کہنا بڑوں کا مانو، ماں باپ کے عزیزو مانا نہ جس نے کہنا، دشوار ہے جہاں میں عزت سے اس کا رہنا، ڈر ہے پڑے نہ صدمہ ذلت کا اس کو سہنا، چاہو اگر بڑائی تو کہنا بڑوں کا مانو۔ تم کو خبر نہیں کچھ اپنے بھلے برے کی، جتنی ہے عمر چھوٹی اتنی ہے عقل چھوٹی، ہے بہتری اسی میں جو ہے بڑوں کی مرضی، چاہو اگر بڑائی تو کہنا بڑوں کا مانو۔